अस्सलाम वालेकुम। एफएस इंटरव्यूज़ का साथ फैसल अंसारी आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। मैं आपका बेहद शुक्रगुज़ार इस वीडियो को देखने के लिए ख़ुसूसी वक्त निकाला। चैनल पर नया चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली तमाम वीडियोज़ आप देख सकें। आज मैं बात करूँगा यूनिवर्सिटियों की। यूनिवर्सिटी या कॉलेज के अंदर जब एक स्टूडेंट एडमिशन के बाद जब रेगुलर क्लासेस शुरू होती है तो उसके ख्वाब होते हैं, उसके मंसूबे होते हैं अपने घरों को लेकर, अपनी फैमिली को लेकर, अपने शहर को लेकर, अपने मुल्क को लेकर कि वो क्या कर सकता है और उसको कंप्लीट करने के लिए, उसको पाया तकमील तक पहुंचाने के लिए वो दिन रात मेहनत करता है और अपनी हिलाल की जो उसकी कमाई है, जो उसके वालिदैन उसको पहुंचाते हैं, या वो अपने ज़रिए ही कमाई करके दिन रात की मेहनत करके जब वो तालीम हासिल करने के लिए यूनिवर्सिटी और कॉलेज का रुख करता है तो उसकी इस तरह बदतमीज़ी उसके साथ की जाती है। ये साथ साथ आप ये वीडियो देख रहे हैं किस तरीके से उसका जो बुनियादी हक है तालीम हासिल करने का, उसकी किस तरीके से बदनामी की जाती है। ये एक लम्हे के लिए आप सोचिए तो इंसान या स्टूडेंट तालीम हासिल नहीं कर सकता। ये सिस्टम, ये बदतमीज़ी, ये ग्रुप्स किस तरह ठीक होंगे? इसकी रोकथाम करने के लिए, इसको ख़त्म करने के लिए सिर्फ क्लास के अंदर सब स्टूडेंट हैं, कोई अमीर गरीब नहीं है, किसी की कोई ज़ात पात नहीं है, किसी का कोई रंग नस्ल नहीं है, सिर्फ महज तालीम हासिल करने के लिए यहाँ पर आते हैं। और जो टीचर हजरात होते हैं, जो प्रोफेसर हजरात होते हैं, जो लेक्चरार होते हैं, वो भी सभी को एक लेवल समझे, ना किसी को ऊंच नीच दिखाएं और ना किसी की मज़हब के ऊपर तनकीद करें। अब मैं बात करता हूँ कि जो स्टूडेंट जाते हैं रेगुलर, जैसे क्लासेस स्टार्ट हो जाती हैं तो उसके साथ वहाँ के जो पहले ही जो गुंडागर्दी करते हैं स्टूडेंट ग्रुप्स जो इनके होते हैं और जो सीनियर होते हैं, आने वाले स्टूडेंट का इस तरीके से इस्तकबाल करते हैं कि वो ताहयात याद रखे और उसको एक सबक दे देते हैं कि जब आप सीनियर बनेंगे, सीनियर बनने के बाद आपके नीचे जब जूनियर आएगा तो उसके साथ भी आपने इस तरह का अपना बिहेव रखना है, उसके साथ आपने इसी तरह की बदतमीज़ी करनी है। और अफसोस के साथ ये निज़ाम कब ख़त्म होगा, ये सिस्टम कब ख़त्म होगा? ये लोग ना खुद तालीम हासिल करते हैं, ना किसी दूसरे को हासिल करने देते हैं और ऊपर से बदमाशी करते हैं और बड़े बड़े बोल बोलते हैं, जुमले बोलते हैं, जुमले कसते हैं और बताते हैं कि हम कहेंगे सिट तो सिट, हम कहेंगे अप तो अप, हम कहेंगे तो क्लास के बाहर जाना है, आपने फ़लाँ क्लास अटेंड करनी है, पीरियड अटेंड करना है तो आपने वो करना है, जैसे हम कहेंगे आपने वैसे चलना है। ये आप वीडियो के अंदर भी देख रहे हैं। वीडियो के अंदर वो इसको धमकियां दे रहे हैं और लड़का, आप एक लम्हे के लिए सोचिए कि वो लड़का रो पड़ता है कि मुझसे ये क्या काम करवा रहे, तुम कौन हो? तो ये सारी कहानी समझने का मकसद ये है, इसके ऊपर बात या इसके ऊपर प्रोग्राम करने का मकसद ये है, आपके सामने इल्तमास करने का और गुजारिश करने का मकसद ये है कि आप भी अगर यूनिवर्सिटी या कॉलेज लेवल तक आप पहुँचे हैं तो आप अंदाज़ा लगाएं कि उनका हल क्या है, उसका बेहतर तरीक़ाकार क्या हो सकता है, इसकी रोकथाम कैसे मुमकिन की जा सकती है, इस तरह का जो मामला होता है उसका हल क्या है। ये इस प्रोग्राम के बारे में नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर अपनी राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा कि ये लोग कहाँ से आ जाते हैं। खुद ही एक सेमेस्टर के अंदर पिछले 4-4 सालों से जलील हो रहे होते हैं और जो काबिल बच्चा जो पढ़ने के लिए यूनिवर्सिटी या कॉलेज का रुख करता है तो उसको भी पढ़ाई से दूर किया जाता है। तो इसी तरह ही अगर दूसरी अगर बातों का हम उसके ऊपर अगर बात करें, जो दूसरा निज़ाम है नजेबा हरकत का, ये जो नशावर चीज़ें होते हैं, स्मगलिंग का, हरासमेंट का, इस तरह के बहुत सारे केसेस हमें यूनिवर्सिटियों के अंदर, कॉलेजेस के अंदर होते हुए नज़र आते हैं और देखे भी जाते हैं और बाज़ स्टोरीज़ भी हमारे सामने पढ़ने को मिलती है। तो बहुत अफसोस के साथ ये इंतहाई गलत हरकत हैं। ये जो ग्रुप्स होते हैं, जो पॉलिटिक्स वहाँ की खेली जाती है स्टूडेंट के साथ, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। एक लम्हे के लिए सोचिए कि यहाँ से जब बच्चा अपनी या स्टूडेंट नौजवान तालीम हासिल करने के बाद एमए करता है या पीएचडी की डिग्री हासिल करता है या तरह तरह की उसकी अपनी जो
وہ بچہ جس کے اندر قابل ہے ڈگری حاصل کرتا ہے، ڈگری حاصل کرنے کے بعد اپنے ملک کو فائدہ پہنچاتا ہے، جو بنیادی چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں اس کے لیے وہ محنت کرتا ہے اور اپنے ٹیکسز سے حکومت کو پیسے دیتا ہے، تو حکومت کو بھی چاہیے اس کے اوپر بات چیت کرے، کمیٹی تشکیل دے، اور جو اس طرح کے جو غنڈہ گردی کرتے ہیں جو اسٹوڈنٹ، ان کی روک تھام کے لیے قوانین کا نفاذ کیا جائے تاکہ آئندہ سے وہ اجتناب کرے، پرہیز کرے کہ کسی کے ساتھ ہم نے ہراسمنٹ نہیں کرنی، کسی کو ذلیل نہیں کرنا لوگوں کے سامنے، اسٹوڈنٹ کے سامنے، لڑکیوں کے سامنے۔ ہر کسی کی اپنی عزت ہوتی ہے، تو جو یہاں سے گزر کے گیا ہے تو وہ بہتر جانتا ہے کہ یہ معاملہ کیا ہے، یہ حقیقت کیا ہے، کیا یہ جو بات کر رہا ہے فیصل انصاری، کیا یہ ٹھیک بات کر رہا ہے یا نہیں کر رہا، یہ حقیقت کو بیان کر رہا ہے یا نہیں کر رہا، یہ کیا کر رہا ہے۔ تو بہت اب صورتحال یہ پیدا ہو چکی ہے کہ تعلیم اگر وہاں حاصل نہیں کی جاتی تو اس سے بہتر ہے کہ بندہ ان پڑھ جاہل ہی رہ جائے اپنے گاؤں کے اندر، اپنے شہر کے اندر، اپنے دیہات کے اندر، جہاں وہ رہائش پذیر ہے۔ اگر اس طرح معاملے کے اوپر چلتا ہم چھوڑ دیتے ہیں، چلے جائے بھاڑ میں چلتا رہے، تو ایک لمحے کے لیے سوچئے کہ ہمارا جو ملک ہے، ہماری جو کنٹری ہے، کس نمبر پر جائے گی تعلیم کے نظام کو لے کر۔ کیونکہ ایک ہی حل ہے نا، تعلیم اور گھریلو جو نظام ہوتا ہے، گھریلو جو سسٹم ہوتا ہے، جو بچہ، نوجوان یا لڑکیاں جو اپنے والدین سے تربیت لیتی ہے اور تربیت لینے کے بعد تعلیم حاصل کرتی ہے، اور اس کے بعد لڑکیاں کیا کرتی ہیں، لڑکے کیا کرتے ہیں، مطلب کہ اپنی حکومت کے لیے، اپنے ملک کے لیے پڑھتے ہیں اور محنت کرتے ہیں، اور جو پازیٹیو کام ہے اس کے اندر زیادہ سے زیادہ بہتری کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور پایہ تکمیل تک پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں، اور منصوبے بھی طے کرتے ہیں کہ ہم دکھائیں کہ ہم پرامن شہری ہیں۔ جب اس طرح کی ہراسمنٹ کے کیسز جب ہم سنتے ہیں تو بہت افسوس، دکھ اور تکلیف ہوتی ہے کہ ایک بچہ، ایک نوجوان، ایک اسٹوڈنٹ جب یونیورسٹی کے لیول پر اتنی بھاری جو ان کی فیسز ہوتی ہیں، یا چاہے کتنے بھی ان کے جو نمبر لے لیں، پھر بھی کسی نہ کسی جگہ پر پیمنٹ تو کرنی پڑتی ہے نا، فیس تو دینی پڑتی ہے۔ تو اتنی فیس ادا کرنے کے بعد بھی جب وہ بچہ پاس نہ ہو، آگے نہ نکلے، آگے ترقی نہ کرے، تو اس کا اتنی پیمنٹ، اتنی فیسز، اتنے ٹیکسز دینے کا کیا فائدہ؟ تو اس سے بہتر ہے کہ وہ گھر ہی بیٹھا رہے۔ ایک لڑکا پورے گروپس کا مقابلہ نہیں کر سکتا، اس کے لیے کٹھن راستے اختیار کرنے پڑیں گے، دل کو مضبوط، نیت کو مضبوط اور خود کو مضبوط رکھنا پڑے گا ان کا مقابلہ کرنے کے لیے۔ تو اس طرح کے جو لوگ ہوتے ہیں ان کی روک تھام کرنے کے لیے جو یونیورسٹی کی انتظامیہ ہوتی ہے اس کو اہم کردار کرنے کی اشد ضرورت ہے۔ اگر اس کے اوپر وہ آئیں گے، اپنی نوکری پوری کریں گے، جاب پوری کریں گے، ریٹائر ہو جائیں گے، ٹھیک ہے جی ہماری زندگی ہے، اسی طرح زندگی نہیں نا، زندگی اس چیز کو نہیں کہتے۔ اپنی مرضی سے جیے، جینے کے بعد اللہ حافظ، زندگی جیو اور موت۔ اس طرح بھی دوسری بھی بہت ساری مخلوقات ہیں، آتے ہیں، مر جاتے ہیں، کوئی روڈ ایکسیڈنٹ، یہ وہ اس طرح کی، تو میں ان کے ساتھ تشہیر نہیں کروں گا، ان کے ساتھ متبادل نہیں کروں گا، فرق نہیں بتاؤں گا، کیونکہ انسان اشرف المخلوقات ہے نا، تو دوسرے کے ساتھ میں اٹیچ نہیں کروں گا۔ تو انسان کو چاہیے کہ اللہ کیا حکم دیتا ہے، قرآن مجید ہمیں کیا کہہ رہا ہے، سنت رسول کیا کہہ رہی ہے، ہمارے علماء کرام کیا کہتے ہیں، ہمارا دین کیا کہتا ہے، تو اس کے اوپر بھی اسٹڈی کرنے کی ہمیں ضرورت ہے۔ اور کچھ لوگ ہوتے ہیں اشاروں سے سمجھ جاتے ہیں، اور کچھ لوگ ہوتے ہیں ان کو باتوں سے سمجھانا پڑ جاتا ہے تو عقل ٹھکانے آ جاتی ہے، اور کچھ لوگ ہوتے ہیں لاتوں کے بھوت، یعنی کہ ایک دفعہ سسٹم اپڈیٹ نہ کی جائے وہ ٹھیک نہیں ہوتے، اور سسٹم اپڈیٹ کرنے کے بعد ویڈیو ان کی بنا کر جب بتایا جاتا ہے نا کہ یہ گروپس ہے، یہ بدماش ہے، یہ گنڈا ہے،
उसके बाद जो दूसरे ग्रुप्स वाले लोग होते हैं ना, वो ठीक हो जाते हैं, चाहे वो एक लम्हे के लिए, चाहे वो एक साल के लिए, क्यों ना अपने आप को बेहतर तरीके से चलें। अब देखते हैं कि इंतज़ामिया इसके ऊपर क्या अमल दरामद करती है, क्या कवानीन पास होते हैं, क्या सिस्टम को इसी तरह चलने देंगे या इनके अंदर तब्दीली लाएंगे। अपने मेज़बान फैसल अंसारी को हमेशा अपनी दुआ में याद रखिएगा। फी ईमान अल्लाह।